अस्सलामु अलैकुम फ्रेंड्स। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, अल्लाह ताला आपका हामी नासर हो। तो आज की वीडियो में मैं आपको अहले अल्लाह की सहावत का एक वाक़या सुनाऊंगा और यकीनन आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलते हैं वाक़या की तरफ। हज़रत अबू बकर सद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौरे खिलाफत में एक शख्स मुल्क के शाम से सफ़र करता हुआ आया और आपकी खिदमत में हाजिर हुआ। वह अर्ज करने लगा कि आप अमीर हैं, यानी मालदार भी हैं, और अमीरुल मोमिनीन भी हैं, यानी मुसलमानों के सरबराह भी हैं। अर्ज करने लगे, हजूर मेरे ऊपर कर्ज चढ़ गया है और मेरी मदद करें। तो आपने उसको अपने घर ले गए और वो शख्स कहता है कि बाहर से दरवाज़ा बहुत खूबसूरत था, लेकिन घर में एक चारपाई भी ना थी। खजूर की छाल की चटाइयाँ बिछी हुई थीं और वो भी फटी हुई। फरमाते हैं सैयदना अबू बकर सद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मुझे चटाई पर बिठा लिया और मुझे कहने लगे कि एक अजीब बात ना बताऊं। मैंने कहा बताइए। तो फरमाया 3 दिन से मैंने अनाज का दाना भी नहीं खाया, खजूर पर गुजारा कर लेता हूँ। आजकल माली हालात कुछ ठीक नहीं हैं। तो वो शख्स कहने लगा, हजूर मैं अब फिर क्या करूँ? तो मैं बहुत दूर से उम्मीद लगा कर आया था। तो फरमाने लगे, तो उस्मान गनी के पास जा। शख्स कहने लगा, मुझे तो बहुत सारे पैसे चाहिए। तो आपने फरमाया, तेरी सोच वहाँ ख़त्म हो जाती है जहाँ से उस्मान की सखावत शुरू होती है। जो सोचता है उतना जो तू सोचेगा उतना तुझे मिलेगा। उसके बाद शख्स कहने लगा कि आपका नाम लूँ कि मुझे अमीरुल मोमिनीन ने अबू बकर सद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने भेजा है। तो सैयदना अबू बकर ने फरमाने लगे कि उसको बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ इतना बताना कि मैं मकरूज़ हूँ और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नौकर हूँ। वो शख्स कहने लगा कि वो दलील हवाले मांगेगा। सैयदना अबू बकर सद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, उस्मान सखावत करते वक्त दलील नहीं मांगता, अल्लाह की राह में देते हुए वो तफ्तीश नहीं करता, और सहावत करते वक्त टटोलना उस्मान की आदत नहीं। वो शख्स कहता है कि मैं चला गया, पूछते पूछते दरवाजे पर पहुंचकर दस्तक दी। हजरत उस्मान गनी की अंदर से बोलने की आवाज आ रही थी। अपने बच्चों को डांट रहे थे कि तुम लोग दूध के अंदर शहद मिलाकर पीते हो, खर्चा थोड़ा कम करो, इतना खर्चा बढ़ा दिया। दूध भी मीठा है और शहद भी मीठा, एक चीज इस्तेमाल कर लो, तुम कोई बीमार थोड़ी हो। शख्स कहता है कि मैंने कहा, अबू बकर तो बड़ी बातें बता रहे थे, यहाँ तो दूध और शहद पर लड़ाई हो रही है और मुझे तो कोई कई 1000 दिनार चाहिए कि क्या ये दे देंगे? वो शख्स कहता है कि मैं अभी ये सोच ही रहा था कि अंदर से दरवाजा खोलने की आवाज आई। वो बाहर आए और मैंने कहा अस्सलामु अलैकुम। उन्होंने सलाम का जवाब दिया और वो समझ गए कि मैं मुसलमान हूँ, और वो मुखातब होकर कहने लगे, माफ़ करना, बच्चों को ज़रा एक बात समझानी थी, आने में ज़रा देर हो गई। उनका पहला जुमला उनके बड़े बन का मुजाहरा कर रहा था। फिर दरवाज़ा खोला और मुझे उन्होंने घर बिठाया और मेरे लिए जो पहली चीज़ पेश की गई वो दूध में शहद डालकर दिया गया और फिर खजूर का हलवा पेश किया गया। शख्स कहता है कि मेरे दिल में ख्याल आया, अजीब शख्स है, घर वालों के साथ झगड़ा कर रहा था, एक चीज इस्तेमाल किया करो। मेरे लिए 3 चीजें आ गईं, लेकिन अब मेरा तसव्वुर जमा नहीं था। मैंने दिल में ख्याल किया कि इतना तगड़ा नहीं जितना अबू बकर सद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बताया था। वो शख्स कहता है कि खाना खिलाने और पिलाने के बाद पूछने लगे, कैसे आए हो? मैंने कहा कि मैं मुसलमान हूँ और मुल्क के शाम के गांव का रहने वाला हूँ, और कुछ कारोबार में मुश्किलात आई तो मकरूज हो गया हूँ, और मेरे ऊपर कर्ज और मुझे कुछ पैसों की हजत है। कहने लगे, मैंने कुछ पैसे कहा तो उन्होंने एक आवाज दी, तो एक गुलाम ऊंट पर सामान लादा हुआ लेकर हाजिर हुआ। वो शख्स कहता है कि मुझे 3000 शर्फियाँ चाहिए थी। अब उन्होंने बताया नहीं था कि हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहने लगे कि इस ऊंट पर तेरे लिए
تیرے گھر والوں کے لیے میں نے کپڑے اور کھانے پینے کا سامان اور 6000 شرفیاں رکھوا دی ہیں، اور تو پیادل آیا تھا، اب اونٹ لے کر جانا۔ شخص کہنے لگا، میں نے فوری اسے کہا، حضور یہ اونٹ نے انہیں واپس کرنے کون آئے گا؟ حضرت عثمان فرمانے لگے، واپس کرنے کے لیے نہیں دیا، یہ تحفہ ہے تو تم لے جاؤ۔ شخص کہتا ہے کہ میں کہاں سے چلا تھا ڈھونڈتا ہوا، اور پھر مدینہ شریف میں آیا، اور جب مدینے میں آیا تو اللہ نے مجھے جھولی بھر کے عطا فرمایا۔ کہتا ہے کہ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور میں نے کہا، حضور آپ نے مجھے میری ضرورت سے کہیں بڑھ کر نواز دیا ہے، معاف کیجئے گا، میں سوچ رہا تھا کہ دودھ شہد پر تو گھر میں لڑائی ہو رہی ہے۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اللہ نے جو پیسے عثمان کو دیے ہیں وہ اس لیے نہیں دیے کہ وہ عثمان اپنی اولادوں پر عیش و مستی کرے، اور پھر میرے مالک نے مجھے نوازا ہے تاکہ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نوکروں کی نوکری کروں۔ شخص کہتا ہے کہ میں نے دروازے تک ان کے ساتھ گیا اور انہوں نے مجھے دروازے پر چھوڑا، اور میں نے شکریہ ادا کیا، اور ابھی میں نے بتایا نہیں تھا کہ مجھے ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے بھیجا ہے، اگر ان کا بتا دیتا تو شاید اس سے بھی زیادہ وہ مجھے عطا کر دیتے۔ لیکن یہ تھے ہمارے جو حکمران، ہمارے صحابہ کرام، ان کے طرز زندگی، جس سے ہمیں یہ سب کچھ سیکھنے کو ملتا ہے کہ اپنی ذات پہ آپ جب خرچ کرتے ہو تو حساب کر کے خرچ کرو، اور جب اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو تو پھر وہاں سوچنا اور حساب کرنا یہ نہیں کرنا چاہیے۔ یہ وہ سخاوت تھی جس سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ یہ ان کے صحابہ کرام کے اور ہمارے جو بادشاہ گزرے ہیں ان کے میں جب قصے پڑھتا ہوں تو اس سے مجھے یہ موٹیویشن ملا، جس سے میں نے اپنا چینل بنایا، اور اس کو میں نے 75% اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی نیت بنائی۔ تو اب آپ کے سامنے ہے سب کچھ، میرے پاس کوئی ٹیلنٹ نہیں ہے، نہ ہی مجھے ابھی مجھ سے اچھی طرح سے بولا جاتا ہے، نہ ہی میری ابھی زبان اس طرح سے ساتھ دے رہی ہے، لیکن جیسے بھی الفاظ ہیں جو بھی ہیں میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ صرف میری مشن اور نظریہ یہ ہے یار، جیسے بھی کوئی ٹوٹے پھوٹے الفاظ ہوں گے میں جوڑ کر آپ تک اپنی آواز پہنچاتا رہوں گا، اور اس چینل کی توسل سے آنے والے وقت میں ہم انشاءاللہ جو ہے اپنے غریب و نادار لوگوں کی جو ہے ہیلپ اور سپورٹ کریں گے، ان سے جو بھی انکم ہوئی، اور انشاءاللہ اللہ کے راستے پہ آپ چل پڑتے ہو تو یہ سب کچھ غیب سے کام ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ بیچ میں کچھ تھوڑے بہت الفاظ اونچ نیچ تو ابھی ہے، شروعات ہے، تو انشاءاللہ آنے والے وقت میں وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ تو اگر کوئی غلطی ہوئی تو معاف کریے گا، اور باقی کامنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ اگر کوئی میری یہ بات آپ کو اچھی یا بری لگے تو ضرور اس میں مجھے میری رہنمائی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔